नाज़रीन आदाब खबरन बुलेटिन चारिफ हुसैन कादरी हाजिर गोड़ खास खबरन पे नजर मुकवी गज़च वैसी मुकाबल करनस मज समाजी बेदारी कोशिशन हुंद अहम रोल मन की बात प्रोग्रामस दौरान वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सन्ज ख्याल बाबत पतम 3 वरियन दौरान रूद जम्मू कश्मीर मज चौपासे तमीर तरक्की हुंद दौर तो जवाबदेह इंतजामी दस्ते भी आई यकीनी बनाने मरकजी वज़ीर अर्जुन राम मेघवाल योटी मज गिंदनस द्रोखनस मुतलक बुनियादी ढांचस वतबो दिन बापत वारियन इकदामन पे अमल दरामद जारी लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा तो कौमी मिशन प्रधानमंत्री जन धन योजना पे अमल दरामदिक 8 वरी कामयाबी सान पूरे वन खबर तफसील सान वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जोर दित वोनमुत मुकवी गज़च वैसी हुंद मुकाबल करनस अंदर समाजी बेदारी हजन कोशिशन हुंद अहम रोल तिमो दित तमाम लुकन पे जोर तिम नीन मुकवी गज़च कमी दूर करने बापत कोशिशन मज हिस्से आज आकाशवाणी पे मन की बात प्रोग्राम दस मुल्कस खिताब करान कर वज़ीर अज़मन आसाम किस बोंगाई गामस में चलावन इन वाल अक दिलचस्प प्रोजेक्ट संपूर्णच मिसाल पेश अमे प्रोजेक्टुक मकसद गज़च वैसी खिलाफ मुहिम चलावन वज़ीर अज़मन वोन सितंबर किस रेतस दौरान यह गज़ास मुतलक अख बड़ मुहिम चलावन तिमो वोन प्रत वरी अवल सितंबर पे 3 सितंबर ताम पोषण माह मनावन तिमो वोन तकनीकी हुंद बेहतर इस्तेमाल तो लुकन शमूलियत पोषण अभियान अहम हिस्सा बनियोमुत। असम के बोंगाई गांव में एक दिलचस्प परियोजना चलाई जा रही है, प्रोजेक्ट संपूर्णा। इस प्रोजेक्ट का मकसद है कुपोषण के खिलाफ लड़ाई और इस लड़ाई का तरीका भी बहुत यूनिक है। इसके तहत किसी आंगनवाड़ी केंद्र के एक स्वस्थ बच्चे की मां एक कुपोषित बच्चे की मां से हर सप्ताह मिलती है और पोषण से संबंधित सारी जानकारियों पर चर्चा करती है। यानी एक मां दूसरी मां की मित्र बन उसकी मदद करती है, उसे सीख देती है। इस प्रोजेक्ट की मदद से इस क्षेत्र में एक साल में 90% से ज्यादा बच्चों में कुपोषण दूर हुआ है। कुपोषण से जुड़े इतने सारे अभिनव प्रयोगों के बारे में मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हम सबको भी आने वाले महीने में इस अभियान से जुड़ना है। सितंबर का महीना त्योहारों के साथ साथ पोषण से जुड़े बड़े अभियान को भी समर्पित है। वज़ीर आज़मन वतलव आब तो आब रचरावन अहमियत तिमो बव यथ पे खुशी ज मुल्क किस यौम आज़ादी हंदिस मौकस पे कल्चर तो आव मुल्क इज्तमाही ताकत पूरी पूर मुजाहिर करने। वज़ीर आज़मन वोन आज़ादी किस अमृत महोत्सव किस या दौरस मज हुबुल वतनी हुंद जज्ब दृढ़ गसान। तिमो वोन प्रत घर तिरंगा मुहिम बापत कर लुको अलग अलग तो नव नव नजरियात पेश। आज़ादी के इस महीने में हमारे पूरे देश में हर शहर हर गांव में अमृत महोत्सव की अमृत धारा बह रही है। अमृत महोत्सव और स्वतंत्रता दिवस के इस विशेष अवसर पर हमने देश की सामूहिक शक्ति के दर्शन किए हैं। एक चेतना की अनुभूति हुई है। इतना बड़ा देश, इतनी विविधताएं, लेकिन जब बात तिरंगा फहराने की आई तो हर कोई एक ही भावना में बहता दिखाई दिया। तिरंगे के गौरव के प्रथम प्रहरी बनकर लोग खुद आगे आए। हमने स्वच्छता अभियान और वैक्सीनेशन अभियान में भी देश की स्पिरिट को देखा था। अमृत महोत्सव में हमें फिर देशभक्ति का वैसा ही जज्बा देखने को मिल रहा है। हमारे सैनिकों ने ऊंची ऊंची पहाड़ की चोटियों पर, देश की सीमाओं पर और बीच समंदर में तिरंगा फहराया। वज़ीर आज़मन वोन इन वालन दोहन मज कहिया त्यौहार मनावन इन अंदर गणेश चतुर्थी तो ओनम शामिल है। वज़ीर आज़मन वोन पगह यी मेजर ध्यानचंद सदिस जादो किस मौकस पे खेलन हुंद कौमी दोह मनावन। खबर हुंद सिलसिल जारी गड़िए वक्फ। अभी तो बजट टाइट है दुबे जी, मैं कोई दूसरा सीमेंट आपको सोचकर बताता हूँ। राजीव, कोई दूसरा सीमेंट आगे चलकर कोई
गड़बड़ हो गई तो? डोंट वरी मम्मा, हम फिर से बना लेंगे। अरे ऐसे नहीं होता बेटा, घर थोड़े बार बार बनता है। हाँ दुबे जी, वो सीमेंट सिर्फ अल्ट्राटेक ही लगेगा। हाँ बिल्कुल पक्का। घर एक मौका एक, इसीलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक। खबरन मचु बे तुहन खैर मकदम। कल्चर ते पार्लिमानी मामलों हिंद मरकजी वजीर मामलकत अर्जुन राम मेघवालन वोनमुत जम्मू कश्मीर अंदर अवाम दो सरकार यसान यस सिर्फ आम लुकन हज बजाई बापत काम करे। पन्निस अनंतनाग के दौर के दोयम दह आज खनबल के डाक बंगलस मज अकिस प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान कर वजीर नरेंद्र मोदी सज क़यादत वाजन मरकजी सरकार चन मुख्तलिफ हसूलियतन जिक्र। तमो वो मरकजी सरकार कर फलाह बहबूदिक वारिया प्रोग्राम मुतहरिफ यह बरकत आम नफर सठा आराम वातान। वजीर मौसूफन वो सरकारी स्कीमन कुन लुकन हुंद रुझान यमि कथ हुंद टाकार सबूत सरकार कसा लुकन हज बजाई तरजीह दिवान। अत मौके पर जनूबी हंदन बीजेपी कारकुन तो अहदेदारन हंद तारीफ करान तमो तम कर 2024 कन पार्लिमानी चुनावन बापत काम। तमो वो पत्म 3 वरियन दौरान ये जम्मू कश्मीर मज चुपासे तमीर तरक्की द्रंट गसान तत जवाबदेह इंतजामी दसेबी यकीनी बनाना आमुत। अर्जुन मेघवालन वो अनंतनाग जिलस अंदर मार्टन मंदर सान सैलानी हंद दिलचस्पी हज मजीद जाय तमन पूर पे सयाहती जायो रिंग तरक्की दिन ये तमो वो यह कर सपदन मकामी लुकन बापत रोजगार मौके दस्याब। सूफी इज़मिक तारीफ करान वो वजीर अमन तो बय बनतिस वथ वो दिनस अंदर अमुक अहम रोल। तमो वो जम्मू कश्मीर मज अमन तो रवादारी पोशर दिन बापत सूफी इज़मस पे कौमी तो बैन अवी सोथरिच कॉन्फ्रेंस मुनक़द करने अमे ब्रोह कर वजीरन BDC DDC चेयरपर्सन मेंबरन पंचन तो सरपंचन हज मीटिंग तलब। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा वोनमुत नौजवान मुल्कुक असास तो नौजवान कुन त मुल्कुक तकदीर बदलाव ताकत थवान। LGN वुच आज सहपोर गांधरबल कश्मीर मेगा फुटबॉल टूर्नामेंटुक फाइनल मैच। यह मैच आव स्टेट फुटबॉल अकेडमी गांधरबल तो फेरारी फुटबॉल क्लब शालबुगस दरमियान गिंद। अत मौके पर वो LGN गिंदुन द्रकुन जिस्मानी नशोनुमा बापत जरूरी यमि सत मुतहद रोजनुक तरीक पैद सपदान। तमो वो जम्मू कश्मीर मज खेलन मुतलक ढांचस पोशर दिन बापत वारियन इकदामन पे अमल दरामद जारी युस जन नौजवान हंद बापत बेहतर सहूलत दस्याब रूजित हेकन। LGN वो मिशन यूथस तहत UT मज नौजवान हंद बापत तकरीबन 10 स्कीम आयतन। तह चत कश्मीर मेगा फुटबॉल टूर्नामेंटुक साजो जम्मू कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिलन अकि रजाकार तंजीम हंद अथवा इंडोर स्टेडियम सहपोर गांधरबल कोर्मुत तो अत मज कर हिंदो 2 टीमों शिरकत यमन मज नाइजीरिया ब्राजील तो जनूबी अफ्रीकी क्या खिलाड़ी शामिल रूद। फाइनल मैच दौरान आज डिविजनल कमिश्नर कश्मीर PK पोले IG कश्मीर विजय कुमार तो इंतजामी सेक्रेटरी सरमद हफीज ति मौजूद। कोलगाम जिले किस चकवटू मंडोबल तो टंगमर्ग इलाकन अंदर रात त्राठ पेन तो डोट पेन कि मेव बागन खड़ा फसलस तो तकरीबन 30 मकान नुकसान वोतमुत। वाक पते कोर जिला तरक्की कमिश्नर बिलाल मोहिद्दीनन टीम यथ अंदर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर असिस्टेंट कमिश्नर डेवलपमेंट तो तहसीलदार हेडक्वार्टर तो शामिल इन इलाकन कुन रवाना। अत दौरान वो कोलगामिक ACD मोहम्मद इमरान खानन DD न्यूज़ सत कथ करान 150 नफर एहतियात रिंग महफूज जायन मुंतकल करना आमुद तिकाज 30 मकान नुकसान वोतमुत तो डोट पेन कि मेव बागन तो खड़ा फसलस पूर पे नुकसान सपदमुत। तमो वो असर जदन रिलीफ फराहम करना आमुद यिल जन नुकसानुक अंदाज लगावन अमल जारी। जम्मू कश्मीर कांग्रेस कमेटी हज मीटिंग सपज आज श्रीनगर मुनक़द यथ अंदर पार्टी सदर वक़ार रसूल वानी तो दमो सीनियर लीडर शिरकत कर। अत मौके पर सपुद सीनियर रहनुमा गुलाम नबी आज़ाद ने इस्तीफ पत किस सूरत हालस पे तबादुल ख्याल तो आव वन सठी बदकस्मती हज कथ यह फैसला आव तमे विज निन ये कांग्रेस सदर इलाज के गर्ज मुल्क नबर। मीटिंग पत वो अकिस प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान JKPCC सदरन सु तो दयम लीडर इंडियन नेशनल कांग्रेस सत खड़ा तो रोजन तथ मौके पर JKPCC सबक सदर गुलाम अहमद मीरन बेहतर यही गुलाम नबी आज़ाद प्रारहन सोनिया गांधी सदिस वतन वापस यिनस तो तिमन सत मुलाकात कर निहन कह फैसले। तमो वो वनकस मुल्क जोड़ने अमल शुरू सपजम यथ फैसलों सत ददार वतित।
جموں کشمیر اپنی پارٹی کور آز ویجپیارِ کارکنن ہندِ اکہ کنونشنک سنز کنونشنس مز پارٹی صدر سید محمد الطاف بخاری تو دیم سینئر لیڈر تہ موجود ات دوران ون پارٹی سربراہن زِ جموں کشمیر ترقی لحاظ سٹھے پتھ تکیاز یتکیو روایتی لیڈرو کر اٹانمی سیلف رول تو یتھوی ہیو دیمو کھوکھریو نارو ست لوک گمراہ تمو ون جموں کشمیر کن لوکن آئی تیت خواب ہاونہ یمن زانٛہہ تر دراو تمو ون یتک لوک ون سیاسی لحاظ سٹھے بیدار سپدمت تو ون ہیکن تم وتہ ڈالنچ کانٛہہ تہ کوشش کامیاب سپدت سری نگر بنڈپور سڑکہ پہ آز اکس حادثس مز اخ زنانہ مار تو بیاکھ نفر زخمی سپدمت وسیلہ مطابق آو یہ حادثہ تمہ وز پیش ییٚلہ آز صبح اکہ تلہ ٹینکرن شہید پورس نکھہ اکس سکوٹی ٹاس ترو ات حادثس مز سپز گاندربلچ روزن واجنہ جوہریہ نامچ زنان موقعی پہ مار یل زن تم سند خاوند سعید محمد شاہ شدید زخمی گو پولیسن ٹینکر ڈرائیور گرفتار کرت حادثہ کے حوالہ معاملہ درج کورمت ملکس میں جاری کووڈ مختلف ٹیکہ کاری مہم تحت آئی ونس تام 2.1 کروڑ 66 لچھ پیٹھی انجیکشن کرنے پتمن 24 گھنٹن دوران آئی ملکس اندر 56,53,000 کھت زیادہ ویکسین ڈوز دن تاہم ات وقت دوران 9,000 پیٹھی نئی معاملہ برہ کن آمت یل زن 10,000 مریض شفایاب سپد تو شفا یابی ہند شرح 98.62%. جموں کشمیر مجھ پتمن 24 گھنٹن دوران کورونا وائرسک 152 نئی معاملہ برہ کن آمت یمن مز 58 ہند تعلق جمس ڈویژنس ست یل زن 154 معاملن ہند تعلق کشمیر ڈویژنس ست ات وقت دوران 294 بیمار شفایاب سپدمت. وادی مز آو آز تھجہ پائی کس ولی کامل حضرت خواجہ معین الدین ہادی نقش بندی رحمۃ اللہ علیہ ہند ورس یس تہ پش سان مناونہ ات سلسلس مز سپز خواجہ بازر آستانہ عالیہس پہ صبح سلی ختمات المعظمہ درود اذکارچ روح پرور مجلس آراست یت مز عقیدت مندن ہند ایک بڑ تعداد شرکت کر امہ حوالہ سپد دربار اکملیہ حوالہ تہ روح پرور مجلس سن سنز ات موقع پہ آو عالمی انسانیت کے بقا تو امن امان باپت دعا مانگنے. اسلامک ریلیف اینڈ ریسرچ ٹرسٹن نادار تو غریب لکن باپت اولڈ ایج ہوم شروع کورمت یہ روزن کھین چنک مفت انتظام یہ قدم ٹرسٹن پنس 20 سالانہ دہس پہ تلمت تہ پاو چتر زِ ٹرسٹ کرالہ پور ژوٹر تہ پٹن ورملہ 2 یتیم خانہ چلاوان. بزم ادب سنگرام کے اہتمام آو آز ہائی گامہ اکہ ادبی تقریب ساز کرنے یت مز وادی ہندین مختلف علاقن سے تعلق تھون والو شاعرو شرکت کر ادبی مرکز کمراج صدر محمد امین بٹ ات موقع پہ مہمان خصوصی سند حیثیت موجود یت زن تقریبی مز واریو دیمو اہم شخصیتو تہ شرکت کر ات موقع پہ آئے کٲشُر تو اردو ادبک مختلف اہم پہلو وتلاونہ تو یت کتھ پہ آو زور دن زِ نوجوانن پزِ شعر و ادبس مز دلچسپی نن تو ادبی پروگرامن مز شرکت کریں. مراز ادبی سنگمن کور آز ویجبار اکہ تقریب ساز یا دوران ساہتیہ اکیڈمی طرف بال ساہتیہ ایوارڈ 2022 باپت منتخب سپد متس قمر حمید اللہ سنز عزت افزائی کرنے آئی تہ آسہ پتہ زِ قمر حمید اللہ سنز ڈٲلۍ ناوچ کتاب ساہتیہ ایوارڈ باپت ژارنہ آمٕژ مصنف آکھرن کۄلگامٕکۍ روزن وٲلۍ تہٕ تِم چھِ پیش کِنۍ اکھ رِٹایٲرڈ وۄستاد تِمو ووٚن دوٗردرشن نِوزس کتھ کران زِ وقتُک تقاضہٕ چھُ زِ شُرۍ گژھن لۄکچہِ وٲنٛسہِ منٛزٕے کٲشِر زبٲنۍ کُن رٲغِب کرنہٕ یِنۍ. شاداب ادبی فورم اندرگام پٹنہ طرف سپز از رامپور راجپور سوپر حضرت بابا حمید اللہ رحمۃ اللہ علیہ ست منصوب زیارت گاہ کس احاطس مز اخ ادبی تقریب منعقد ات دوران آئی پروفیسر بلکیس طاہرہ سن کتاب خوابن ہند تعبیرچ رسمی رونمائی انجام دن تقریب مز کر فیاض تلگام خاص مہمان سند حیثیت شرکت ات موقع پہ آس دیمہ واریاہ شخصیت تہ موجود تقریب ہز دیمہ مجلس مز سپز اخ نعت محفل تہ منعقد. فوج کے واجر ڈویژن کے اہتمام کر کپواری پہ پرونس تام اخ بائک ریلی از سیکٹر کمانڈر ارہٹ ماؤنٹین بریگیڈک بریگیڈیئر پی کے پنتھن ترہگام کپواری پہ جنڈ ہاوت روانہ ات موقع پہ واریاہ فوجی تو سول افسر موجود ات ریلی مز سے تعلق تھون ول بائکرز شرکت کران یم 150 کلومیٹر مسافت 7 دہن مز طے کران تو موٹر سائیکل سوار وچھن تاریخی اہمیت واریاہ جائیں تہ. تو آخرس پہ موسمس متعلق زانکاری. موسمیات محکمہ اطلاع مطابق والن 24 گھنٹن دوران وادی میں سوت پہ درمیان درجہ رود پینک امکان. سری نگر آز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 29.5 ڈگری سیلسیس یس زن رات رز ہند کم کھت کم درجہ حرارت 16.4 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا آو. ہپر آو جمع آز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 15.1 ڈگری سیلسیس تو رات رز ہند کم کھت کم درجہ حرارت آو 15.3 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا. ووت خبرن ہند یہ بلٹن اند. مزید خبرن ہند تفصیل زانہ باپت ہیکو تھی سون ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج @DD News سری نگر لاگ ان کرت. امہ علاوہ خبر یوٹیوبس پہ دستیاب. دی فی الحال اجازت. اللہ حافظ.